बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। सऊदी अरब की अहम तरीन ख़बरें। आज 11 अप्रैल 2020 है और सऊदी अरब में जो इक़दामात किए जा रहे हैं उस हवाले से कि कब तक ये बीमारी पूरे सऊदी अरब से ख़त्म हो सकती है, ये अपडेट भी इस वीडियो का हिस्सा है। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि ये वीडियो एंड तक लाजमी देखें। जद्दा शॉपिंग सेंटर्स में नई पाबंदी क्या? सऊदी हुकाम ने तमाम शॉपिंग सेंटर्स में इस्तेमाल शुदा मास्क और दस्ताने तल्फ करने के लिए डस्टबिन मखसूस करने की पाबंदी आयद की है। सैयद हुकाम ने खबरदार किया है कि इस्तेमाल शुदा हिफाजती मास्क और दस्तानों से जरासीम मुंतकिल हो सकते हैं, इस हवाले से होशियार रहा जाए। अखबार 24 के मुताबिक जद्दा म्यूनसिपैलिटी ने सेहत हुकाम को बताया कि जरासीम के फैलाव को रोकने के लिए ये हिफाजती तदबीर ज़रूरी है। सेक्रेटरी बल्दियाती कौंसल ने बताया कि जद्दा कमिश्नरी के तमाम शॉपिंग सेंटर्स को बल्दियाती कौंसलों के तवसत से ये हिदायत कर दी गई है कि हर शॉपिंग सेंटर अपने यहाँ कचरे का एक डब्बा इस्तेमाल शुदा हिफाजती मास्क और दस्ताने फेंकने के लिए मखसूस कर दे। इस्तेमाल शुदा मास्क और दस्ताने के लिए मखसूस डस्टबिन हो, पहले फुर्सत में खाली कराने का इंतजाम भी किया जाए। सेक्रेटरी बल्दियाती कौंसल ने कहा है कि ये पाबंदी जरासीम को फैलने से रोकने की पॉलिसी के तहत लगाई गई है। कोशिश ये है कि जरासीम के फैलने की हर इम्कान का सदबाब किया जाए। दरी असना जद्दा तजारती मराकज़ के सार्फिन ने इस बात पर इत्मीनान का इजहार किया है कि शहर के तमाम शॉपिंग सेंटर्स और खाने पीने की अशिया फ़रोख्त करने वाले इदारों को जरासीम को फैलने से रोकने वाले तमाम ज़रूरी इक़दामात करने चाहिए। सऊदी खबरसां इदारे SPA ने जद्दा में तजारती मराकज़ के अंदर और बाहर हिफाजती तदाबीर को उजागर करने वाली तस्वीर भी जारी कर दी हैं। पाकिस्तान स्कूल रहब में ऑनलाइन तदरीस के लिए खसूसी सिलेबस। पाकिस्तान इंटरनेशनल स्कूल जद्दा इंग्लिश सेक्शन ने भी जरासीम के फैलाव को रोकने के लिए तालीमी इदारों की बंदिश और कर्फ्यू के दौरान ऑनलाइन क्लासेस का सिलसिला शुरू किया है। स्कूल इंतज़ामिया की जानिब से जारी बयान में तलबा और कम्यूनिटी की सहूलत के लिए मुतअद्दिद इक़दामात का ऐलान किया गया है। ऑनलाइन तदरीस के हवाले से रहनुमाई के लिए स्कूल की वेबसाइट पर मुकम्मल हदायत मौजूद हैं। स्कूल के असातिज़ा वीडियो और पावर पॉइंट पर प्रेजेंटेशन के ज़रिए लेक्चर दे रहे हैं। जूनियर स्कूल के तलबा को ऑनलाइन तदरीस की जानिब राग़िब करने के लिए इन्हें न सिर्फ वीडियोज़ अरसाल की जाती हैं बल्कि असातिज़ा की जानिब से वॉइस मैसेजेस भी भेजे जा रहे हैं ताकि इन्हें सोशल डिस्टेंस का एहसास न हो। स्कूल के लिए ऑनलाइन सेशन और इनके असाइनमेंट्स अपलोड किए जा रहे हैं। तमाम तलबा के क्विज़ और इम्तहानात ऑनलाइन लिए जा रहे हैं। बयान में मज़ीद कहा गया है कि वबा के बाहिस पैदा होने वाली महाशी सूरत हाल के पेश नज़र भी स्कूल इंतज़ामिया ने मुमलिकत में मुकीम पाकिस्तानी कम्यूनिटी को सहूलत फराहम करने के लिए कई इक़दामात किए हैं। ऐसे वालदैन के लिए जो मुकम्मल फ़ीस अदा नहीं कर सकते, इनके लिए स्पेशल इंस्टॉलमेंट प्रोग्राम शुरू किया गया है। वो अपनी सहूलत के मुताबिक इक़साद मुकर्रर करवा सकते हैं। फ़ीस जमा कराने की ऑनलाइन सहूलत फराहम की गई है। अकाउंट नंबर स्कूल की वेबसाइट से हासिल किए जा सकते हैं। सिर्फ वही फ़ीस वसूल की जा रही है जो प्रोस्पेक्टस में मौजूद है। जब तक मौजूदा हालात बरकरार रहेंगे, ट्रांसपोर्ट फ़ीस वसूल नहीं की जाएगी। ऐसे वालदैन जो मौजूदा हालात के बाहिस मुकर्रर वक्त पर फ़ीस जमा नहीं करवा सकते, वो बग़ैर जुर्माने के फ़ीस अदा कर सकते हैं। सऊदी अरब के शहरों में मरीज़ों की तादाद और वबा का मुस्तकबिल। सऊदी वज़ारत सेहत ने कहा है कि मदीना मनव्वरा रीजन में मुतासरीन की तादाद 510 तक पहुँच गई है। इनमें 480 एक्टिव केस हैं और 16 की अमवात हो चुकी है। 4 सेहतियाब हो चुके हैं, बाकी 10 अफराद सेहतियाब होने वाले हैं। सबक वेबसाइट के मुताबिक वबा के मुतासरीन की तादाद के हवाले से मदीना मनव्वरा सऊदी अरब के सर फहरिस्त शहरों में शामिल हो गया है। जुमे को नए मुतासरीन की सबसे ज़्यादा तादाद मक्का मुकरमा में रिकॉर्ड की गई। मदीना मनव्वरा दूसरे नंबर पर आ गया। मदीना मनव्वरा शहर जुमरात को पहले नंबर पर था, वहाँ मुतासरीन की मजमूई तादाद 498 हो गई। जुमे को 78 जबकि जुमरात को 89 नए मरीज रिकॉर्ड किए गए थे। मदीना मनव्वरा की एक कमिश्नरी में जुमे को नए 9 मरीज रिकॉर्ड पर आए। मदीना मनव्वरा सूबे की कमिश्नरियों में सबसे ज़्यादा मुतासरीन का तल्लुक इसी कमिश्नरी से है।
اس کے بعد دوسرا نمبر الخانقہ کمشنری کا ہے جہاں 2 نئے مریض ریکارڈ پر آئے ہیں۔ العلا تیسرے نمبر پر ہے جہاں صرف 1 متاثر پایا گیا۔ یاد رہے کہ وزارت داخلہ نے جمعے کو مدینہ منورہ میں وبا کے پھیلاؤ کی سنگین صورتحال کو دیکھتے ہوئے مزید محلوں میں 24 گھنٹے کا کرفیو لگا دیا تھا۔ وبا کے مستقبل کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ جس طرح سعودی عرب میں اقدامات کیے جا رہے ہیں اور کرفیو کا وقت زیادہ کر دیا گیا ہے اور کچھ علاقوں میں 24 گھنٹے کا کرفیو ہونے کے بعد بھی اور زیادہ سختی کرتے ہوئے گھروں سے ذرا 1 منٹ کے لیے بھی باہر نہیں نکلنے دیا جا رہا۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ اگر اسی طرح اقدامات رہے تو آنے والے کچھ ہفتوں میں اس وبا سے چھٹکارا پایا جا سکتا ہے۔ غذائی اشیاء پر تھوکنے والے کو گرفتار کر لیا گیا۔ سعودی عرب میں سیکورٹی افسران نے بہا کی سپر مارکیٹ میں کھانے پینے کی اشیاء پر تھوکنے والے شخص کو گرفتار کر لیا ہے۔ آجل ویب سائٹ کے مطابق مقامی شہری نے محکمہ صحت کے حکام اور سیکورٹی فورس کو اطلاع دی تھی کہ اس نے بہا کی ایک سپر مارکیٹ میں ایک شخص کو کھانے پینے کی اشیاء پر تھوکتے ہوئے دیکھا ہے۔ اطلاع دینے والے شہری نے یہ بھی بتایا کہ جیسے ہی تھوکنے والے کو احساس ہوا کہ اسے دیکھ لیا گیا ہے وہ مارکیٹ سے فرار ہو گیا۔ سپر مارکیٹ کے سی سی ٹی وی کیمروں کے ذریعے کھانے پینے کی اشیاء پر تھوکنے والے شخص کی نشاندہی کی گئی۔ مذکورہ شخص مارکیٹ سے نکل کر پارکنگ میں کھڑی اپنی گاڑی میں سوار ہو کر فرار ہوا تھا۔ گاڑی کی نمبر پلیٹ سے شناخت کیے جانے کے بعد ٹریفک اہلکاروں نے مذکورہ شخص کو گرفتار کرنے کا حکم دیا۔ پولیس نے احتیاطی تدابیر کے طور پر سپر مارکیٹ میں سپرے کروایا اور تمام کارکنان کا حفاظتی تحویل میں لے کر وبا ٹیسٹ کروایا گیا۔ پولیس اہلکار کھانے پینے کی اشیاء پر تھوکنے والے شخص سے پوچھ گچھ کر رہے ہیں کہ اس نے ایسا کیوں کیا۔ حکام کے مطابق حقائق جلد عام لوگوں کے سامنے لائے جائیں گے۔ شاہ سلمان سے ٹرمپ اور پوٹن کا ٹیلی فونک رابطہ۔ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز آل سعود نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور روسی صدر ولادیمیر پوٹن سے ٹیلی فونک رابطہ کیا۔ سعودی خبرساں ایجنسی ایس پی اے کے مطابق ٹیلی فونک رابطے میں گزشتہ روز ہونے والی اوپیک پلس کے اجلاس کی روشنی میں کی جانے والی کوششوں کا جائزہ لیتے ہوئے تیل پیدا کرنے والے ممالک کے مابین تعاون کو فروغ دینے پر تبادلہ خیال بھی کیا گیا تاکہ عالمی معیشت کے استحکام کو برقرار رکھا جا سکے۔ واضح رہے کہ جمعرات کو سعودی عرب کے وزیر توانائی شہزادہ عبدالعزیز بن سلمان کی صدارت میں اوپیک پلس کے رکن ممالک کا ویڈیو اجلاس منعقد ہوا تھا جس میں سعودی عرب نے تیل کی منڈی میں توازن پیدا کرنے والے منصفانہ معاہدے پر زور دیا تھا۔ العربیہ نیٹ کے مطابق قبل ازیں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا تھا کہ تیل پیدا کرنے والے ممالک جن میں زیر فہرست سعودی عرب اور اوپیک تنظیم ہیں تیل کی پیداوار میں کمی پر متفق ہونے والے ہیں تاکہ قیمتوں میں اضافہ کیا جا سکے۔ دوسری جانب کرملن کی جانب سے بھی کہا گیا ہے کہ جمعے کے روز روسی صدر کا امریکی اور سعودی عرب کے شاہ سلمان سے ٹیلی فونک رابطہ ہوا جس میں اوپیک پلس کے اجلاس پر روشنی ڈالی گئی۔ عالمی رہنماؤں کے مابین ٹیلی فونک رابطے میں اس امر کی یقین دہانی کرائی گئی ہے کہ تیل کی عالمی تجارت کے حوالے سے ان کے اہداف مشترک ہیں۔ اوپیک پلس کا حتمی معاہدہ میکسیکو کی شمولیت پر منحصر۔ سعودی وزیر توانائی شہزادہ عبدالعزیز بن سلمان نے کہا ہے کہ تیل منڈی میں استحکام لانے کے لیے امریکہ، کینیڈا اور برازیل جیسے ممالک بھی اوپیک پلس کے مشن کا حصہ بن سکتے ہیں۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق سعودی وزیر توانائی نے جمعے کو اپنے بیان میں کہا کہ تیل کی عالمی پیداوار میں یومیہ 10 ملین بیرل کمی سے متعلق اوپیک پلس کا حتمی معاہدہ میکسیکو کی شمولیت پر منحصر ہے۔ ہمیں امید ہے کہ میکسیکو کے حکام اس حقیقت کو مد نظر رکھیں گے کہ تیل کی عالمی پیداوار میں کمی سے متعلق اوپیک پلس کا معاہدہ نہ صرف یہ کہ میکسیکو بلکہ پوری دنیا کے مفاد میں ہے۔ یاد رہے کہ اوپیک کے رکن ممالک اور دنیا کے دیگر تیل پیدا کرنے والے بڑے ممالک نے جمعرات کو اوپیک پلس کے تحت طے کیا ہے کہ 2 ماہ تک روزانہ 10 ملین بیرل تیل کم نکالا جائے گا۔ یہ معاہدہ مئی اور جون پر لاگو ہوگا۔ تو ناظرین، یہ تھی 11 اپریل 2020 کی سعودی عرب کی اہم ترین خبریں۔
امید کرتے ہیں کہ یہ آپ کو اپڈیٹ پسند آئی ہوگی۔ مزید ڈیلی سعودی عرب کی اپڈیٹس جاننے کے لیے ہمارا چینل لازمی سبسکرائب کر لیں، بیل کا بٹن لازمی دبائیں اور ویڈیو کو لازمی لائک کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔